यार तुमने मेरा टेबल क्यों लिया है? तुम्हें लगता है कि मैं भूल गई Welcome back to another podcast. This is your host Shavi Jaffrey, and with us today is our co-host Ms. Momina Sundar Sayyeda. Hello, assalamu alaikum everybody. We are back with some fun and nothing else. बस अब तो जी Sorry mom. Sorry mom. एंड में शावीर आया. शावीर प्रॉमिस ये एंड में प्रॉमिस दरवाजा खोल के. हाँ बस. मामा कहती हैं दरवाजा बंद रखा करो, कोरोना वायरस अंदर जा सकता है. तुम्हें पता है नया सारा टाइम हाथ धोती रहती है कि मैं हाथ नहीं धोऊंगी मुझे कोरोना हो जाएगा. और हमें कि बेटा अच्छा उस दिन मामा उल्टी वॉक कर रही थी. नहीं वो कोरोना की वजह से नहीं. वो कहती ये फिटनेस के लिए सबसे बेस्ट चीज है. उल्टी वॉक मैं भी करूंगी अब से. करके देखो, यहाँ से जाओ यूं करके वापस आओ, उल्टी वॉक देखो कि किस तरह का लगता है. हाँ लिटरली हाँ यूं कर रही थी. Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. How's it going? Before we continue on to the podcast, make sure that you subscribe. Make sure that you pause this video and take 5 seconds. All that's going to take is 5 seconds. Make sure that you go and subscribe to this channel. Pata nahi kitne subscribers ho gaye? I haven't actually checked in a very long time because we want to reach 500,000, and we are going to. Yeah. Ooh. 3,17,000 ho gaye yaar. Good. 300,000 and 17,000. 317,000 subscribers. Okay, guys, we want to reach 500,000 subscribers by the end of May. So make sure that you take 5 seconds and do subscribe to the channel. And let's continue on with the podcast. Sundas, Miss Momina Sundar Sayyeda. Kaisi aap? Long time no see. Partner, what's up? No touching. Actually long time. अब तो वाकई long time. अब तो वाकई पहले तो 2 दिन होते थे हमें लगता था कि बहुत टाइम हो गया. So Sundas is our co-host for the show for Honest Hour, and Sundas and I यार the new viewers जो कभी-कभी आ जाते हैं ना तो कभी-कभी गलती से आ जाते हैं जो वीडियो पर recommendation. So I'm the host, Sundas is the co-host, and there's always a debate के कौन host है कौन co-host है, लेकिन everybody knows Sundas is the co-host. के शावीर सैयद शावीर अब्दुल्ला हुसैन जाफरी कादरी is co-host and Miss Momina Sundar Sayyeda is host. So anyways, we haven't met for the past 14 days. मुझे एक छींक आ गई थी और मुझे लग रहा था कि ओ मुझे तो कोरोना हो गया. मैंने बहुत अपनी तरफ से रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बन के मैंने कहा पार्टनर नहीं हो सकता. शावीर ने भी मुझसे दूसरा सवाल नहीं पूछा कि नहीं कुछ नहीं होता बेटा, आ सकती है छींक. मैंने कहा नहीं, प्यार एक तरफ होता है और जिंदगी दूसरी तरफ होती है. देखो भाई जब जिंदगी नहीं रहेगी तो प्यार का क्या फायदा. सही बात है. हाँ सही बात है. तो मैंने छींक मारती, फिर मैंने शावीर से कहा शावीर मुझे एक छींक आ गई है तो मुझे लगता है कि मैं तो जाने वाली हूँ और मेरी ये चीज़ें हैं जो अब तुम्हारी जिम्मेदारी. मैंने पूरी एक विल तैयार की इसके लिए और मैंने कहा भाई अब ये जो है तो मैं तो जा रही हूँ. उसने कहा ठीक है जानी कोई मसला वाली बात ही नहीं है, मतलब वर्क फ्रॉम होम वाला सिस्टम है भाई, तो जी यहीं से गुड बाय बोलेगा. हमने एक और चीज़ सोची थी. हमने सोचा था कि यार क्यों ना हम लोग स्काइप के ऊपर पॉडकास्ट कर लें, लेकिन फिर वो हमें आइडिया इतना अच्छा नहीं लगा था. और वो इंटरनेट इश्यूज भी थे थोड़े. हाँ उससे फील ही नहीं आनी थी, उससे वो मज़ा नहीं आना था. सो हमने डिसाइड किया कि नहीं यार कुछ दिन वेट कर लेते हैं. दैट्स व्हाई बहुत ज़्यादा पॉडकास्ट नहीं आए इन द पास्ट लाइक 2-3 वीक्स. तो यही वजह थी. क्या सीन है यार, मुझे लग रहा है कि रूटीन बन गई है. एक उठना है, कपड़े धोने, बर्तन धोने, झाड़ू लगाने, सफाई करने. अच्छा ये तुम किसके घर काम कर रही हो आजकल? अच्छा नहीं सेम हमारे घर ये कर रही हूँ और मैं बहुत शौक से कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास और कुछ करने को नहीं है भाई. मैं बैठी रहूंगी तो मेरा दिमाग खराब हो जाएगा. नहीं सही बात है यार. अभी पिछले दिनों हम लोग ऐसे ही बैठे हुए थे और हम लोग बैठते बैठते क्योंकि 7-8 दिन हो गए थे मुस्तकिल एक ही गो के अंदर जब बैठे हुए और कोई काम नहीं करे. फिर हम लोग ने सोचा कि सबने बैठ के सोचा कि यार कर ले. हमने सोचा कि क्यों ना खड़े होके कर ले. हमने सोचा कि यार नहीं यार ये बड़ी प्रॉब्लम है. लाइक वी हैव टू कम अप विद समथिंग. कुछ आइडियाज करने पड़ेंगे वरना तो इंसान वाकई में हो जाए. लाइक आप अगर सोचो अगर आप बैठे हुए और आप कुछ नहीं कर रहे और ये आपकी रूटीन है फॉर द next couple of weeks और आपको पता ही नहीं है ना कि कब तक है. आपको पता हो ना कि अच्छा 1 हफ्ता है 2 हफ्ता है. Exactly, that's the biggest problem. We don't know. तो आपको कि अच्छा चलो 2 हफ्ते की तो बात है, चलो एक दिन और गुजर गया, चलो आज का भी दिन गुजर गया, इंशाल्लाह कल का भी गुजर जाएगा. लेकिन आपको पता ही नहीं है तो आप हम लोगों ने यही डिसाइड उस दिन बैठ के किया कि यार देखो we don't have to look for कि 2-3 वीक्स में क्या होता है. हमें देखना है कि
اگر امیجن کرو یہ چیز 6 مہینے تک اگلی جائے تو اس کا کیا بیک اپ پلان ہے ہمارے پاس, ہم لوگ کیا کریں گے, کیونکہ ہمارا جو سارا کام ہے نا وہ ریوالو اراؤنڈ کرتا ہے اس کے کہ یار ہم نے باہر نکلنا ہے, ہم نے لوگوں سے بات کرنی ہے, ڈسکشن کرنی. تم آتی ہو یہاں پہ 100 قسم کی چیزیں ہیں. اب اگر آپ باہر نکل رہے ہو اور پولیس ڈنڈے لے کر کھڑی ہوئی ہے, ابھی رتا اتنی ایکسائٹیڈ ہو کے آئی ہے یار, آج تو وہ بھی گروسریز کرنے گئی تھی, اتنی ایکسائٹیڈ ہو کے آئی ہے, تم لوگ کو پتہ ہے باہر بڑا اسٹرکٹ سین ہوا ہے. ہم نے کہا ہاں تو ہونا ہی تھا. کہتی نہیں باہر لوگوں کو ڈنڈے پڑے. ہم نے کہا رضا بیٹے ایزی ہو, نہیں میں نے خود دیکھا لوگوں کو ڈنڈے پڑے باہر. میں اچھا چلو تو یہ سین تو ہوا ہے. کیا چیز کرنی ہے سب سے پہلے نکل کے بھائی جان؟ میں نے تو بتا دیا, میں نے جانا لانگ ڈرائیو پہ اسلام آباد اور کشور کمار کے گانے لگا کے. کشور کمار کے کیوں؟ کیونکہ مجھے اچھے لگتے ہیں اس کے گانے. عاطف اسلم مطلب وہ تو پھر آپ جب کلر کہاں تک پہنچ جاؤ پھر آپ کی بات ہو جائے تو پھر آپ ہوتے ہو کہ یار چلو موڈ چینج کرو. یار اسے کیا راستہ ہے یار, اللہ کی قسم. پارٹنر چلیں اسلام آباد. یار قسم سے میرا بہت دل کر رہا ہے. تمہارا تو کرے گا obviously. I think جو بیسٹ راستہ ہے نا تو لاہور میں کسی بھی سٹیز کے درمیان میں, وہ لاہور اور اسلام آباد کے درمیان. ہاں اسپیشلی جب پہاڑ آتے ہیں لمبے چوڑے اور یوں کر کے, پھر ایسا لگتا ہے کوئی ہو ساتھ نا, مطلب ہاں ہے نا. چل میرا تو ٹھیک ہے. نہیں یار میں تو خود جا رہی ہوں اسلام آباد. چلنا ہوا تو بتا دینا, بہن پک کر لے گی. جانا ہے 14 کو لاک ڈاؤن ختم ہو رہا ہے. لاک ڈاؤن کوئی نہیں ختم ہو رہا, مجھے لگ رہا ہے لاک ڈاؤن ایکسٹینڈ ہو یار. جائے گا. میں نے خبریں سننا چھوڑنا پڑھنا شروع کر دی. میں نے خبریں چھوڑنا پڑھ دی. سارے خبریں سننا چھوڑ دیں, بس آپ لوگ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ لاک ڈاؤن کب تک ہے کب تک نہیں. میں نے اپنے آپ کو تسلی دی ہوئی ہے کہ 14 تک ہے بس. اس کے بعد 15 کو تو بین, اگر 15 اگر انہوں نے بولا کہ مئی 1 تک ہے لاک ڈاؤن, پھر تو پھر ڈنڈے مار کے بھیج دیں گے گھر, اور کیا کھا لیں گے ڈنڈے اور کیا. لیکن بس یہ سین ہے. تم نے کیا کرنا ہے کوارنٹین کے بعد؟ یار میں سوچ کے ڈپریس ہو رہا ہوں قسم سے. اگر مئی 30 اپریل 1 تک اگر لاک ڈاؤن ہو گیا تو کیا ہوگا ہمارا؟ بیلا چاؤ ہی ہو جائے گا ہمارا. اچھا یار آنیسٹلی میری زندگی کا سب سے زیادہ لائک ون آف دا موسٹ تھرلنگ شو آئی ہیو ایور سین ان مائی انٹائر لائف, منی ہائسٹ. آئی ہیو, اور سوچو میں نے بھی دیکھا ہوا تھا. بوم freaking insane. اور میں دیکھ بھی نہیں سکتی تھی تمہارے پہ, تمہاری پروفائل پہ, کیونکہ تم دیکھ رہے تھے. نہیں تو تم نے دیکھ لیا تھا. نہیں میں نے دیکھا. سیزن 3 کے اوپر پورا وہ ریڈ ہوا ہوتا ہے. وہ تو میں نے پہلے دیکھے ہوئے تھے نا, وہ تو میں نے ساتھ ساتھ ہی دیکھ لیے تھے. وہ بہن ایک شو ہے جو بہن فل فالو کرتی ہے. اب تم نے سیزن 4 کمپلیٹ دیکھ لیا؟ نہیں دیکھا. کہاں تک دیکھا؟ 6 ایپیسوڈ تک, جہاں تک دیکھنا چاہیے تھا وہاں تک دیکھ لیا. کیا مطلب دیکھنا چاہیے تھا؟ میرا دوست تھا کبھی نا گروپ چیٹ میں, اس نے کچھ لکھ دیا, میں کچھ بولنا نہیں چاہتا لیکن مجھے پتا ہے, شاید مجھے لگ رہا ہے کہ اس کا اینڈ وہی ہے جو اس نے لکھا ہے. کیا لکھا ہے؟ اور وہ بڑا دکھ بھرا اینڈ ہے. کیا لکھا ہے؟ پروفیسر اس کا گرائنڈر میں پروفیسور کا نا, گرائنڈر میں اس کا بیلا چاؤ نکلنا ہے. کیا شو ہے یار. There are so many moments in which اللہ کی قسم میں آدھی رات کو بیٹھ کے, صحیح ہے, سیزن 4 ایپیسوڈ 2 میں دیکھ رہا تھا, اور جو ایک کیریکٹر ہے جو آپ لوگوں کو نہیں پتا, خیر پوائنٹ آف دا ڈسکشن از کہ وہ کیریکٹر انٹر ہوتی ہے, اور وہ کیریکٹر آپ ایکسپیکٹ نہیں کرتے کہ وہ انٹر ہوگی اور اس کپڑوں کے اندر انٹر ہوگی. اور میں یوں کر کے نا اپنے نوڈلس کھا رہا تھا, وہ میں یوں کر کے نوڈلس کھا رہا, وہ میں نے یوں دیکھا اوپر, اور میں اکیلا بیٹھا وہ میں, صحیح ہے, اور میں یوں ہو گیا, اور میں دیکھ رہا ہوں کوئی ہے یہاں پہ شیئر کرنا چاہتا ہے, کوئی مدد کو آئے. ہاں قسم سے یار. نہیں اس میں بہت سارے سینز ایسے ہیں کہ آپ ہوتے ہیں کہ مطلب اس کا تو کوئی حل بھی نہیں ہے, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا نا. مطلب پھر وہ پیچھے جاتے ہیں, اچھا ساری چیزیں. مجھے لگتا ہے کبھی کبھی وہ دھوم مچالے, کبھی لگتا ہے دھوم مچالے. مجھے فاسٹ اینڈ فیوریس کی وائب آتی ہے. یا فاسٹ اینڈ فیوریس, لائک فاسٹ اینڈ فیوریس 2 or 3, which one? 8 9. Oh my god, 8? Really? Oh god. میرے سے ذرا سیکشن میں تو بات کرو تھوڑی. What? What do you want to talk about? Like what? Yeah, what do you want to talk about? So this English میں بات کرو. Yeah, what? That's what I'm asking you. What? اس طرح نہیں. What? اتنے seducing طریقے سے آپ نے بات کرنے کی عادت نہیں. نہیں, میں seducing طریقے سے بات نہیں کر رہا. کھوا. I know somebody in Islamabad who speaks like this. یار کیا کر رہے ہیں یار, دکھ سا ہے تھوڑا, لیکن کوئی نہیں بھائی, گزر جائے گی. بھائی مت پوچھ کون بھائی, گزر جائے گی, کوئی نہیں, کوئی ٹریننگ چل رہی ہے, ٹھیک ہو جائے گا ٹھیک. جانی بہن ہے تیرے ساتھ.
ओहो पहले तुम भी शुरू में ऐसे ही थे, फिर अबे तुम चल, रहे निकल। ओ भाई ये मतलब बचपन कि से भाई बदतमीज मेरी है, सही है ना? फ्रेंड्स कुछ ऐसी थी, मरियम ऐसी थी, मरियम फुल अंग्रेज थी, और मरियम अब होती है तेरी बेचारी मरियम फुल। हैं? हाँ मतलब मरियम मेरे इतनी साथ तो घटिया औरत है। मरियम सॉरी, मरियम से तो मिले हुए वैसे। कौन सी वाली है? अच्छा कोई नहीं तुमने क्या किया है? बताने लगी थी लेकिन मैंने कहा बहुत रूड हो जाएगा। अच्छा यार मैं आज तैयार हुई काफ़ी टाइम बाद, और गर्मियों में बहन को रियलाइज़ हो गया कि नहीं हो सकता, तैयारी तो गर्मियों में होनी नहीं, कोई मस्कारा, कल मामा मुझे आई बोलती हैं, पेंसिल, ये वाली चीज़ें तो होनी नहीं। कल मामा मुझे बोलती हैं कि आधी रात को मेरे पास शाबीर, मैंने कहा जी मॉम, कहती बहुत अच्छा आइडिया है। मैंने कहा जी मॉम, कहती कि हम पता है कल क्या करते हैं, हम कल ना सारे घर में तैयार होके बैठ जाएंगे। मैंने भी यही पूछा, मैंने कहा मॉम क्यों? बस बेटा इतनी देर से तैयार नहीं ना होए, सारे नहा धो के तैयार होके घर में फुल जबरदस्त कपड़े पहन के, और फिर फोटो शूट कराएंगे और फिर खाना ऑर्डर करेंगे कुछ बाहर से। मैंने कहा क्यूटी मॉम, बाहर नहीं निकल सकता यार। तो मेरा बिल्कुल यही था कि अब मैं 14 दिन बाद निकल रही थी बाहर फुल हम लोग, तो मुझे बस ये था कि अच्छा अब मैं फुल तैयार होके जाऊंगी, फुल तैयार होके मैं फुल तैयार श्यार होना शुरू हुई। 5 मिनट लगे मुझे वॉशरूम में, शायद अभी बेस ही लगाई थी मैंने, उसके बाद मैंने सोच लिया ये नहीं हो सकता, गर्मियों में तैयारी श्यारी वाला कोई सीन ही नहीं है यार। हमने वो मैकडॉनल्ड्स वाला वो चैलेंज करना है, ड्राइव थ्रू चैलेंज। वो क्या है? वो जो बस आगे वाला बंदा जो भी ऑर्डर करता है आप वहाँ जाके कह दो तो जो अगली गाड़ी ने ऑर्डर किया मेरा वही करता है। अब आपको नहीं पता उसने सिर्फ एक आइसक्रीम ऑर्डर किया है या उसने 15 लोगों का खाना ऑर्डर किया है, समझ रहे हो? हाँ वो हम करेंगे, ठीक है? ठीक है डन। ठीक है अच्छा। तो पता है कनाडा में एक इसी तरह का चैलेंज है, लेकिन वो चैलेंज नहीं है, वो काफ़ी लोग उसको एवरी डे बेसिस पे करते हैं। वो ये होता है, इट्स जस्ट एक्ट ऑफ काइंडनेस। उसके अंदर क्या होता है कि आप जाते हो, आप कहते हो कि मेरे से जो पीछे वाली गाड़ी है ना, मैं उसका भी पे कर रहा हूँ, और ये एक्ट ऑफ काइंडनेस होता है। सो ये पूरी फिर ट्रेन होती है, फिर वो चलती जाती है, वो जो पीछे वाला आता है वो देखता है कि आगे वाले ने मेरा किया है। तो ये बड़ी अंडरस्टूड चीज़ है वहाँ पे। टिम होर्टन्स में होता है अक्सर, जब लोग सुबह कॉफ़ी लेने निकलते हैं ना, कि मैं अपनी कॉफ़ी का भी पे कर रहा हूँ और पीछे वाले का भी पे कर रहा हूँ। पाकिस्तान में तो लोग अगले वाले से भी ले लें, अपना नया भी ऑर्डर करते हैं और क्या पीछे वाली गाड़ी से ले लेना। मतलब मेरा दिमाग तो ऐसे ही चला ना। तो पाकिस्तान में तो वहाँ पे बड़ा ज़बरदस्त सीन है। लाइक एक दफ़ा मैंने एक कॉफ़ी ऑर्डर की थी और उसका वो एक्ट ऑफ काइंडनेस में किसी और ने पे कर दी, तो फिर मैंने पीछे वाले का पे किया, उसका $56 का बिल था, मेरी कॉफ़ी $1.5 की थी, क्योंकि उसने पता नहीं क्या लिया होगा ना। हम बहुत ही काइंड हो गए। तो नहीं तो तुम्हें क्या पता पीछे वाले ने क्या ऑर्डर करना है? नहीं वो क्योंकि देखो लाइन लगी होती है ना, ऑर्डर तो कर चुका होता है वो, तो वो उनके जल्दी से जाके सिस्टम में। तो खैर फिर मैंने नहीं की। मैं पागल थोड़ी हूँ, $56 का एक्ट ऑफ काइंडनेस यार गलत बात है यार, बहुत गलत बात है। उसकी कॉफी होती तो मैं कर देता, कॉफी नहीं थी, 2 भी होती तो कर देते, 2-3 होती, मैं 3-4 में $10 लेस देन 10 बजट लेस देन $10 में कर लेता। जैसे मेरा हर चीज का बजट होता है 1500, मतलब मुझे कोई कुछ कह दे कि हमने एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाने में, कहूँगी हाँ मेरे पास 1500 है, चल रहा है। मतलब मेरा हर चीज का, बस गरीब हूँ ना। हमारे पास 1500 से ज्यादा है ना, लेकिन मुझे कैसे पता लगा? You naughty, you teasing me. अच्छा, अगर तुमने लेट्स से कि यहाँ से दुबई जाना हो, तुम $1500 लेके जाओगी? बाकी तुम पे करोगे ना। हाँ ये बात भी सही है। हाँ मतलब कि बहन का तो इजी है ना सीन। पार्टनर तुम्हें पता है कि इस्लामी मंथ कौन सा है पहला? मुहर्रम। ये तुम्हें कैसे पता है? मैं पागल नहीं हूँ यार गलत बात है यार, ये गलत बात। तुमने रमजान कहना था। इस्लामी लास्ट मंथ कौन सा है? शबान रमजान। एक सेकंड यार, जिसमें बकरा ईद होती है। नहीं मैं बताती हूँ, एक सेकंड में बता रही हूँ, टाइम दो। जिलहज ज़ियक़द होता है। ज़ियक़द मेरा ख्याल है, एक दफा चेक कर लो लोग। अच्छा मुझे बताओ कि चलो जनरल नॉलेज पे बात हो जाए आज। नेशनल एंथम किसने लिखा था हमारा? इलामा इकबाल ने। आए इलामा इकबाल ने कि कोई दोस्त ने? ये तो मुझे भी पता था। कायदे आज़म ने तो नहीं लिखा था। बताओ हमारा पाकिस्तान नाम किसने बनाया था? कायदे आज़म ने। उन्होंने कहा था मुझे पाकिस्तान दो। इलामा इकबाल ने। इलामा इकबाल, कायदे आज़म, सर सैयद अहमद खान, शौकत अली,
लियाकत अली को गोली लगी, रोते रोते रोने लगी, रोते रोते भूख लगी, खा लो बेटा मूंगफली, मूंगफली में दाना नहीं, हमने स्कूल नाना नहीं, नाना गए अच्छा तुम और मेरा यहाँ बचपन अलग हो गया। बिल्ली ने दिए बच्चे, अल्लाह मियां सच्चे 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 जाएंगे, पार्टनर की दुल्हन लाएंगे, फलन की दुल्हन काली, सौ नखरों वाली, एक नखरा टूट गया, पार्टनर की बीवी का मुंह सूज गया। सॉरी फ्रेंड्स। अच्छा चमचम याद है? हाँ चम याद है? हाँ आजा नहीं लेकिन गेम हो जाए। हम दोनों का थोड़ा सा डिफरेंट हो गया था ना। हाँ छम दोनों हाथों से खेलते हैं ना, ये क्या बात हुई? रुको एक सेकंड। छम नहीं छम एक पत्ता तोड़ेंगे, एक पत्ता कच्चा, हिरन का बच्चा, हिरन गई रेल में, पकड़ो उसकी नानी को, नानी गई जेल में दिए बच्चे, अल्लाह मियां सच्चे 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 जाएंगे, आएंगे, पार्टनर की दुल्हन काली, सासू नखरों वाली, एक नखरा टूट गया, पार्टनर की बीवी का मुंह सूज गया। मैंने सारा गलत गाया, ये देखो पार्टनर, ये देखो। ऐसा लग रहा है किसी को सांस बहुत तेज आ रहा था, हार्ट बीट लग रही है। अच्छा वो किसका था, क्या कहते हैं बताओ ना, किससे लिखा था नेशनल एंथम? मुझे नहीं पता, पाकिस्तान नाम किसने बनाया? ये हैवी नाम लगता था मुझे, लेकिन ये मेरे दादा को नहीं पता होगा। हफीज जलंधरी। नहीं उनको पता था। अच्छा आप बताओ कि पहला प्राइम मिनिस्टर कौन था? कायदे आज़म। मतलब कि कायदे आज़म को बताओ कायदे आज़म के आखिरी दिन कहाँ गुजरे थे? कराची। नो वो उनका अपना शहर कहाँ? मुल्तान सुल्तान। टीम का नाम है ये, सुंदर नाम बताओ। ज़ियारत किधर है? ज़ियारत किधर है? ज़ियारत इस्लाम सिंध में ना, वो उस पे बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान मैं गया था ना। हाँ मुझे याद आ रहा था। अच्छा पहला प्राइम मिनिस्टर कौन था? कायदे आज़म सुंदर। हैज टू बी प्राइम मिनिस्टर कौन था? और पहला प्रेसिडेंट कौन था? कायदे आज़म सुंदर। यार बेचारे वो तो उनकी रूह तड़पती होगी हर चीज़। कायदे आज़म। पहला प्राइम मिनिस्टर था हमारा समथिंग लियाकत अली, इमरान खान। और प्रेसिडेंट था हमारा ममनून हुसैन। हाय अल्लाह ये लड़का इस्कंदर मिर्जा। इस्कंदर मिर्जा। सिकंदर नहीं इस्कंदर मिर्जा। किसके अंदर? मिर्जा क्या? naughty no naughty jokes. It's a family show. Old name of Faisalabad. Old name of Old Faisalabad. Old Delhi, New Delhi. यार मैंने अभी एक पिक्चर लगाई थी रिसेंटली इंस्टा पे, उसके ऊपर मैंने लिखा था इफ आई हैड ऋतिक रोशन्स आईज। एक फिल्टर है जिसके अंदर आंखें मेरी कलर्ड हो गई थी, तो उसके ऊपर मैंने लिखा था इफ आई हैड ऋतिक रोशन्स आईज। सिकंदर माय फ्रेंड फ्रॉम कनाडा, सही है, द वुल्फ क्रू मेंबर, मुझे मैसेज करता है, बोलता है कि हाउ डेयर यू डू दिस, हाउ डेयर यू नॉट यूज माय नेम। उसके बाद चेक करना ज़रा, I would like to file a petition that you can edit it and add my name as original owner of those eyes, और literally change.com में जाके कबीले ने petition sign कर दी है तुम्हारे खिलाफ। हाँ ये देखो, I have Shabir change his caption. I think it's absolutely disgusting how Shabir Jaffrey chose to use Ritik's name in the caption and not mine. Being a part of Wolf Crew, I feel humiliated and would like this nightmare to end. Please help me get justice I deserve. 7 have signed up. 7 have signed out of the 100 people. So I made Sikandar a promise. I said, Sikandar, the moment you reach 100 signs, I will actually go and change the caption to if I had Sikandar Faraz's eyes. अच्छा, लेकिन तब तक वो बहुत नीचे नहीं जा चुकी होगी क्या तुम्हारी पिक्चर? नहीं, I mean like it doesn't matter. अच्छा, I'm just gonna link it below if you guys want me to change it. You can go and sign this petition and I can actually go and change it. That would be hilarious. पार्टनर मुझे बताओ, तुम्हें ये तो पता नहीं कि यार पार्टनर धुलवा ले यार। धुलवाई भी है पार्टनर जानी बहन को दे, बहन अच्छी ऐसे फिट हो गई ना कपड़े धोने में। अभी तो वॉशिंग मशीन लिया हमने ब्रांड न्यू। हाँ, क्योंकि हम बाहर से लोग नहीं ना बुला रहे। पहले एक आंटी आती थी, वो धो दिया करती थी कपड़े। अब हमने बोला अम्मी ने मेरे साथ ये किया। नो आंटीज इन द हाउस। हाँ, अम्मी ने एग्जैक्ट ये किया कि अम्मी ने वो जो हमारे घर आंटी आती हैं उनको पैसे दिए, उनसे कहा कि अभी ना 1 महीना आप रुक जाएं, अभी ना आप आना, क्योंकि ये मसला चल रहा है, तो हम नहीं चाहते घर में कोई आए या घर से कोई बाहर जाए ना। मैं कर लूँगी काम सारा, बस आप रहने दो। मेरे साथ सुंदस भी है, वो जो छोटी बच्ची होती है, छोटा मोटा काम तो वो भी कर लेती है, हम लोग कर लेंगे।
میں نے کہا میں آپ نے اس کو آنٹی کو بھیج دیا تو اب یہ کام سارا کیسے ہوگا. دیکھو کپڑے تو میں مشین تو لگا دوں گی, ٹھیک ہے, کھانا پکانا وہ بھی میں نے ظاہر ہے اپنے آپ کو کہتی نا, وہ بھی ظاہر ہے میں بنا لوں گی, اور برتن دھونے وہ تو برتن تو ہر کوئی اپنا اپنا کھاتا رہے گا دھوتا رہے گا. صرف امی اس دن سے کھانا بنا رہی ہیں, کپڑے میں دھو رہی ہوں, برتن میں دھو رہی ہوں, جھاڑو میں لگا رہی ہوں, ٹاکی میں لگا رہی ہوں, اپنا باتھ روم میں دھو رہی ہوں. مطلب کہ بہن اب پرو ہو گئی ہے نا ان 2 ہفتوں میں کہ اچھا ہاں. ہاشر تیرا باتھ روم نہیں نا دھلا, چلا گئی ہے, سن پکڑ لیتے ہیں اس کو, وہ اقرا کرے گی. اقرا کرے گی؟ ہاں اقرا تو کینیڈا ہے تو واپس آ جائے گی. یار پانی کا ایسے مسلم اور ہاشر کی ہاشر کیا نا نیچے وہ چپک ہی جاتا ہے فلش کے اندر. یہ بیٹھنے والے پہ کرتا ہے. ہاں تم وہ اس کے کموڈ کے اوپر بھی ٹانگے رکھ کے بیٹھتے ہو؟ ہاں یہ یوں ہی بیٹھتا ہے ہائے ہائے اور وہ چپک جاتا ہے اوپر. ہے ویژنز آ رہے ہیں, دفعہ کرو. اچھا کوئی اور بات کر دو جلدی سے. پی ایس او کو کیا کہتے ہیں؟ پاکستان سوشل سیکورٹی, پاکستان سوشل آکٹوپس. پارٹنر پی ایس او, پی ایس او ہے کیا؟ جہاں سے ہم پیٹرول ڈلواتے ہیں. او پاکستان کہہ رہا پاکستان سوشل آئل. یہ تو مجھے بھی پتا ہے. پاکستان اسپیشل آئل نہیں, پاکستانی سیکسی آئل. پاکستان سیکسی وہاں پہ ورکرز کھڑے ہو, آئیے نا آئل چاہتے ہیں, آپ کی گاڑی کی آئلنگ ہونے والی ہے. ایک بندہ ویژنز میں چلا گیا, ہم لوگ کہیں اور چلتے ہیں. اس کو ویژن سارے تمہیں وہ ڈالنے کے پیٹرول لگانے کے ویژن سارے. مجھے مت پوچھو مجھے کیا کیا نظر آ گیا. بعد میں بات کریں گے بھائی جان اس بارے میں. پاکستان اسٹیٹ آئل. ہاں وہی. یو پی ایس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ مجھے بھی نہیں پتا. اتر پردیش. اتدم پاددم. اچھا بتاؤ. اسٹیٹ سوشل پہ پسند ہے, سوشل نہیں ہے بھائی. اتدم پادم سم. جی ٹی ایف او کو کیا کہتے ہیں؟ گرینڈ تھیفٹ آٹومیشن. ورلڈ ریسلنگ انٹرٹینمنٹ. ہاں تو میں آ رہی تھی انٹرٹینمنٹ پہ. وہی پھنسا ہوا ہے. Of course. ہاشر بھائی جان is wrestling. It's like wrist. Wrestling. اچھا wrist. میں wrist کیا بتا رہی ہوں, ویسٹ کو. Wrist. میں نے کہا it's like wrist. Watch. اچھا do you know how many stars there are in our galaxy? 100 million trillion thousands. No. 100 billion stars. Do you know how big is our galaxy? 100,000 million trillion. No. 100,000 light years across. Rude. Yeah, یہ تو بدتمیزی کر رہا ہے میرے ساتھ. Do you know how many planets are there in a solar system? 7. نہیں 7 تو Saturn ہے. 7 Saturn ہے? 7 نہیں ہے, ٹوٹل 7 ہی تو ہے. نہیں 12. Earth. اچھا سن کو ملا کے Earth planets یار. 8 ہے. Correct. 8 ہے. ہاں نا دیکھو مرکری ٹوٹ نہیں گیا تھا. پلوٹو جو ہے وہ پلانٹ نہیں کنسیڈر ہوتا. پلوٹو بہت چھوٹا ہے. وینس, پلوٹو, سیٹرن. وینس کیا ہونا ہے؟ وینس کون ہے؟ کون ہے وینس؟ وینس تو وہ نہیں ہے جگہ. وینس جگہ ہے. ہاں پلوٹو وینس وینس. تم نہیں ہو سائنس کے اندر اتنی؟ نہیں تمہیں اتنا شوق نہیں ہے؟ اپنی پڑھائی میں نہیں ہوں, میں کسی اور کی میں کیوں ہوں گی. سی این آئی سی پارٹنر. سی این آئی سی کو کیا کہتے ہیں؟ ہاں کینیڈین. دور نہیں وہ کینیڈین تھوڑی. ایک سیکنڈ. سٹیزن شپ نمبر. سی این آئی سی. سی این آئی سی. سٹیزن شپ نمبر آئی سی. میں نے دیکھا. Did you know Shah Rukh Khan donated 75 crore rupees? Did you know Akshay Kumar donated 25 crore rupees? ہاں مجھے اکشے کمار کا تو پتہ ہے. Did you know Salman Khan donated Did you know TikTok donated $1 million? TikTok? That's nothing. TikTok is one of the biggest platforms. تو 1 million. But yeah, do you think a lot of Shahid Afridi is working a lot, but
عمران خان نے جو ابھی ٹائیگر فورس اناؤنس کیا اس کے اندر 6 لاکھ ایپلیکنٹس آ گئے والنٹیئرز. یار میں بھی کرنا چاہتی ہوں. میں نے تو ہر چیز کے لیے کر دیا. میں نے تو آن لائن اپلائی کر دیا اس کے لیے. میں نے کووڈ کے لیے جو انہوں نے وہ مانگے تھے والنٹیئرز اس کے لیے بھی اپلائی کر دیا ایکچولی. ہاں تو اگر انہوں نے تمہیں بلایا تم جاؤ گی؟ انشاءاللہ کیوں نہیں جاؤں گی. گڈ یار, مجھے بھی لے جانا ساتھ. تم ڈاکٹر نہیں ہو. انہوں نے کہا تھا کہ میڈیکل اسٹوڈنٹس یا پھر MBBS BDS. نہیں تو وہ کوئی سوشل میڈیا والوں کے لیے کوئی رول نہیں ہے. آپ دور سے کھڑے ہو کے ویڈیوز بنانا. آپ میڈیا میں جائیں نا, آپ جا کے کریں. تو ہاں میں نے اس کے لیے کر دیا. یار کوئی بھی ہے, سارے آپ لوگ میں سے جو بھی ہیں وہ لوگ کریں گے. یار I think I'm gonna sign up too. کس کے لیے؟ جسٹ ٹائیگر فورس. ہاں ٹائیگر فورس کے لیے میں بھی کرنا چاہتی ہوں. کریں تم ٹائیگرس فورس کے لیے. جیسے شام ہو رہی ہے نا, میرے بیٹے کی انرجی ساتھ ساتھ سورج اپنے ساتھ ساتھ لے کے جا رہا ہے. کوئی نہیں میرا بیٹا, کوئی مسئلہ والی بات ہی نہیں جانی, کوئی پریشان نہیں ہونا. Sundas mashallah reached 100,000 followers on Instagram. If you haven't followed her, I don't know what you're doing, where you're living in a cave or something. تو یہ اس کو پلیز اس کو جا کے فالو کریں, مجھے بھی جا کے فالو کریں. لیکن سندس you have reached 100,000 followers and the funniest thing was about 2 weeks ago جب یہ 100,000 ریچ کری تھی تو اس کو انگزائٹی اٹیک آنا شروع ہو گیا تھا. مجھے ایکچولی انگزائٹی ہو رہی تھی کہ پارٹنر میری بات سن یہ کیا کرنا ہے, کیا ہو رہا ہے کیا. میرا خیال ہے میں ڈیلیٹ کر دیتی ہوں. میں نے کہا راک کے بندہ لفاٹا مارا ہے اس کے منہ پہ, اتنی محنت سے بچی کو بڑا کیا لگائے. مجھے لگ رہا ہے کہ میں ختم کر دیتی ہوں. پتہ ہے کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ اتنے سارے لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں, میں کچھ کر ہی نہیں رہا ہوں. یار نہیں, یہ بات تو ٹھیک تھی کہ میں ایکچولی کچھ نہیں کر رہی تھی. اب ایٹ لیسٹ میں نے لکھنا شروع کیا ہے کچھ. مجھے ہوتا ہے کہ اچھا میں ایٹ لیسٹ کوئی انٹریکٹ کروں ان سے, میں کوئی بات کروں. پہلے مجھے لگتا تھا بس تصویر لگا دی اور ختم ہو گیا. تو مجھے لگتا تھا کہ میں اتنے لوگ اگر مجھے دیکھ رہے ہیں یا مجھے اتنے فالو کر رہے ہیں تو ایٹ لیسٹ میں ان کے لیے کچھ تو کروں, کوئی پتے کی بات بتا دوں, کوئی اپنی بات بتا دوں, کوئی ان سے پوچھ لوں. مجھے بس یہ ہوتا تھا. تو ہاں یہ فل ٹائم ارننگ ہے. کنگریچولیشنز. کیسا تھا آپ کا؟ اچھا تم نے جس دن تم 100,000 ریچ کیا تم نے کیا کس طرح سیلیبریٹ کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا ہے نا. ہاں اچھا مجھے سمجھ نہیں آتی سیلیبریشن. تو پتہ جب میں نے میرے یوٹیوب پہ 1 million فالوورز ہوئے تھے نا, the build up was so exciting. It was so good. It was just like I'm getting there. اور میں vlog کر رہا تھا وہ پورا مومنٹ. And as soon as the 1 million hit, like there was like a feeling of بس. Yeah, it was just like a graph آپ کو اوپر جاتے and then it just got stable. And میں پورا وہ ریکارڈ کیا تھا, vlog بنایا تھا, اور میں نے سوچا تھا کہ یار میں اس کو اپلوڈ کروں گا اتنا اچھا لگے گا. And then I was like, so what? 999,000 was exactly the same as 1 million. It was just 1,000 less people. But it's just your brain that makes you think like, oh, ye number. So ever since I've stopped preaching numbers, I've stopped believing in numbers ke yaar itne numbers honge to bada hoga, itne numbers nahi honge to chota hoga. And I've just gone, even the 2 million, I just made a vlog. I found out through Zaid کہتا اپنے فالوورز چیک کر کتنے ہو گئے ہیں. میں نے جا کے چیک کیا, ہم لوگ کہیں جا رہے تھے گاڑی میں, میں نے کہا وہ 2 million ہو گئے. میں نے کہا چلو گائز اوکے ناؤ وی آر جسٹ گونا ڈانس. اوکے کوئی میوزک نہیں لگا ہوا تھا. اینڈ ریممبر وی جسٹ اچھا یہ جو ہم لوگ تینوں تھے جب ہاں جب میں تمہارے ساتھ تھے, بیکاز دیر واز نو پریپریشن نو نتھنگ اینڈ اٹ واز جسٹ لائک 2 million فالوورز اینڈ فائن بگ ڈیل بٹ یو نو whatever. لیکن مجھے کچھ دن ایک میری کسی سے بات ہو رہی تھی تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں نے بس آپ سے یہ بات پوچھنی تھی کہ آپ کے جو فالوورز ہیں وہ آرگینک ہیں. تو میں نے کہا گڈ کوسچن. آرگینک میں نے کہا کیا مطلب فالوورز آرگینک؟ کہتی نہیں میں نے بس آپ سے یہ پوچھنا تھا آپ نے خریدے یہ. میں نے کہا کیا انسٹاگرام پہ فالوورز بھی خرید سکتے ہیں؟ کہتی ہاں آپ کو نہیں پتا. میں نے کہا نہیں مجھے نہیں پتا. کہتی نہیں میں بس یہ دیکھ رہی تھی کہ آپ کے پوسٹ بہت کم ہیں تو میں نے بس یہ پوچھنا تھا آپ کے آرگینک. there is a way to actually figure out کہ کس کے آرگینک ہے کس کے نہیں ہے. جو آرگینک فالوورز ہوتے ہیں اگر ان کی انگیجمنٹ کم ہے نا, فار ایگزامپل تمہارے 100,000 لائکس ہیں اور تمہاری ہر پکچر پہ 20-30 ہزار لائکس آتے ہیں, your engagement is 30% of your followers. صحیح ہے. Now anywhere 10% and above engagement is really good, and which means کہ یہ organic followers ہیں جو 10% اور above engagement ہوتی ہے لائکس میں. یعنی میرے 2 million اگر فالوور ہیں تو میرے اگر 2 لاکھ لائکس آ رہے ہیں تو یہ نارمل ہے. لیکن اگر میرے 2 million فالوورز ہیں اور میرے 20,000 لائکس آ رہے ہیں, 50,000 لائکس آ رہے ہیں, تو there is something fishy. کیونکہ میں نے یہ چیز نا پھر میں نے دیکھنا شروع کی, کیونکہ کسی کی تھی, میں نے کسی کی پروفائل دیکھی تو اس میں پتہ نہیں کتنے 80,000 اس کے فالوورس تھے, اس میں لائکس تھے 70-80,000 نہیں
सिर्फ 70, 70, 80, हाँ. 60. तो मुझे तब हिट किया कि अगर इसके 70,000 भी फॉलोवर्स हैं तो इसको एटलीस्ट 1,000 तो लाइक्स या कमेंट्स या वो चीज़ आनी चाहिए. Absolutely. फिर मुझे उससे पता चला, मैंने कहा ओ अच्छा हाँ नहीं मेरे ऑर्गेनिक है, क्योंकि मेरा तुम्हारे थ्रू सबको ऑब्वियसली इतना पता था, तुम काफ़ी टाइम से लगा रहे थे. फिर मैंने उसको सारा एक्सप्लेन किया, बादल इतने अच्छे लग रहे हैं जिसकी कोई हद नहीं, कसम से. इसकी क्या पिक्चर लो. सेगवे तुमने टॉपिक क्या चेंज की है. Guys, take a look at this. Wow. Beautiful. But yeah. Beautiful. So yeah, no, alhamdulillah, we have organic followers, and you have been like so impressive. Like your growth has been so impressive. People must really love you to follow मेरे you like that. 115 हो गए हैं वैसे, मैंने कहा मैं बता दूं. माशाल्लाह 116 हो गया, कह रहा 116 हो गया. Oh, thank you. माशाल्लाह, no, congrats यार. Can't wait to see you, do Grow big things. and You can do so much, since you can be one of the most, I think you have to be one of the most popular dentists in Pakistan. मैं ऐसा करूँगी ना, क्योंकि मुझे बस ये था कि मैं कुछ तो स्टार्ट करूँ. अब मेरे तुम कमेंट्स देखो, मैं सिर्फ उस पर बातें कर रही होती हूँ. हाँ. लोगों के साथ बात कर रही हूँ, अपने मेरे जो कैप्शंस हैं उसमें मैं बातें कर रही होती हूँ. मतलब मैंने तुम्हारे लिए मिस यू का लगाया था, तुमने कमेंट नहीं किया, लेकिन मतलब ये वाली सारी चीज़ें कर रही होती हूँ. अभी मैंने मिस यू का एक तुम्हारे मोमो के लिए लगाया था. तो I miss me too. छिछोरे. अच्छा खैर, तो बस मैं ये बता रही हूँ कि मैं कुछ करना चाहती थी, इसलिए मैंने अब लिखना शुरू कर दिया. और मैं तो तुम इसको अब आगे और कैसे लेके बढ़ोगी? इसको अपनी रियल फील्ड से कैसे अटैच करोगी? अगर तुमने वापस डेंटिस्ट्री के अंदर जाना है, इसको तुम सोच रही हो कि इसको यूटिलाइज करोगी अपनी डेंटिस्ट्री के लिए, या इसको अपनी पर्सनालिटी बेस्ड ही रखोगी? नहीं, मैं अपने पर्सनालिटी बेस्ड भी रखूंगी. और मैं पार्टनर, अगर लोग मुझसे इन्फ्लुएंस होते हैं, अगर मेरी बात समझते हैं, या अगर मेरी बात पहुंचती है उन तक, या किसी को भी आपको नहीं पता होता किसकी बात आपको एकदम से क्लिक कर जाती है, तो जो भी बात होती है मैं लोगों से बात किया करूँगी और उनको एक्सप्लेन किया करूँगी कि अच्छा अब ये चीज़ इस तरह है. तो जो चीज़ मुझे जिस बारे में मैं 100% श्योर हूँ, मैं वो वाली बात कन्वे करके मैं एक्सप्लेन किया करूँगी कि अच्छा ये है. मतलब मैं अगर मुझसे कोई दांतों का ही सवाल पूछ लेता है, मुझसे लोग इतने मैसेजेस में दांतों का पूछते हैं. आज हाशिर तुम आई हो, हाशिर बड़ा खुश हुआ है. हाँ हाशिर, सुंदर बाजी मेरे ना यहाँ पे फोड़ा निकला. और सुंदर बाजी भी फुल सीरियस होके जा रही है. हाँ दिखाओ, मुंह खोलो. फिर रिदा भी आ गई वहाँ से कि अच्छा ये है. राबी मामी का उस दिन मुझे मैसेज आया, मेरी स्वेलिंग हुई भी है, मुझे नहीं समझ आ रही मैं क्या करूँ. मैंने उनको वो, तो इस तरह अगर आपकी कोई सुनता है तो मतलब आपको चाहिए कि आप फिर कन्वे करो. पहले में हम लोग सिर्फ पिक्चर्स लगा रहे थे, अब मुझे है कि मैं एटलीस्ट कोई बात करूँ, कुछ कन्वे करूँ. That's good. अगर तुम उस डायरेक्शन में लेके जा रही हो तो बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि फिर तुम अपनी ग्रोथ को एक किस्म का एक्सटेंड करोगी, बिकॉज यू आर एक्चुअली डूइंग समथिंग रियली गुड फॉर द प्रेजेंट व्यूअर्स जो हैं, और आगे जाके लोग शेयर भी करेंगे इस चीज़ को और देखेंगे कि यार इफ यू आर एक्चुअली जेन्युइनली हेल्पिंग समबडी. बट या आई थिंक वी शुड डेफिनेटली हेल्प पीपल विद दिस कोरोना वायरस सिचुएशन, और आई थिंक वी शुड डू द टाइगर फोर्स थिंग 110%. वो भी करते हैं, अप्लाई करते हैं, और लोग भी करें ताकि सारे you guys should do it too. आप लोग भी करें. With that being said, I think this is where we should. बहुत लंबा हो गया. I think this is where we should end the podcast. Thank you so much for. पूरे कोई 2 हफ्तों बाद मिले तो हमारे पास 10,000 बातें करने के लिए. Yeah, there are actually a lot of things that I wanted to talk about, लेकिन अभी हमारे पास इतना time नहीं है. So thank you so much for watching this far, and make sure that you subscribe, make sure that you leave a huge like, and we will catch you in the next podcast.